बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, ऑनलाइन क्लासेस के सिलसिले में जमात निहम उर्दू की दर्स व तदरीस की ज़िम्मेदारी मुझे सौंपी गई है। मैं नासिर महमूद, उर्दू की किताब आपके सामने है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ने ये किताब हासिल कर ली होगी। लिहाजा आज हम इसके पहले सबक का आगाज़ करते हैं। आप पहला सबक किताब का खोलकर अपने सामने रखें। सबसे पहले हम इसकी रीडिंग करेंगे और उसके बाद हम मश्की सवालात की तरफ जाएंगे। पहला सबक मौलाना शिबली नोमानी का तहरीर करदा है। सबसे पहले हम इनका तारुफ पढ़ते हैं। मौलाना शिबली नोमानी 1857 में पैदा हुए। 1914 में उनका विसाल हुआ। कस्बा बंदोल, ज़िला आज़मगढ़, भारत में 1857 में पैदा हुए। उनके वालिद शेख हबीबुल्लाह वकील थे। शिबली ने भी कुछ दिन वकालत की, फिर अलीगढ़ कॉलेज में फ़ारसी के उस्ताद मुकर्रर हो गए। वहाँ उन्हें सर सैयद हाली, मोहसिनुल मुल्क और आर्नल्ड की सोहबत से मुस्तफ़ीद होने का मौका मिला। 1892 में आर्नल्ड के साथ शिबली ने मिस्र, शाम, कुस्तुनतुनिया और दूसरे इस्लामी ममालिक का सफ़र किया। सर सैयद की वफ़ात 1898 के बाद अलीगढ़ कॉलेज से इस्तीफ़ा देकर आज़मगढ़ चले गए। फिर हैदराबाद दक्कन के दायरातुल मारिफ की नज़ामत का ओहदा संभाला। इसी दौरान में उनकी कोशिश से लखनऊ में नदवतुल उलमा का क़याम अमल में आया। आखिर उम्र में आज़मगढ़ में उन्होंने एक अजीम इदारा दारुल मुसन्निफ़ीन कायम किया, जो आज भी काम कर रहा है। शिबली शायर भी थे, लेकिन उनकी शोहरत का मदार ज़्यादातर उनकी नसर पर है। उनका शुमार उर्दू के बड़े नसर निगारों में होता है। शिबली ने अगरचे मुतनव्वो मौज़ूआत मसलन तारीख़, तनकीद, सवाने, सीरत, तज़किरा, अदब, मुआशरत, अक़ायद, तसव्वुफ़ और सियासत पर कलम उठाया, मगर उनके तर्ज़ इज़हार में अदबियत की शान मौजूद है। जोश बयान, एजाज़ व इख्तिसार, रवानी व बरजस्तगी, मुहक्किकाना अंदाज़, गन्नायत और शेरियत उनके असलूब बयान की नुमाया खसूसियात हैं। शिबली की तमाम अदबी काविशों से कत्ते नज़र उनका सबसे बड़ा अदबी कारनामा उनका अंदाज़ बयान है। शिबली की मुतअद्दिद तसानीफ़ हैं। अहम तसानीफ़ में शेरुल अज्म 5 जिल्दें, अल फ़ारूक, अल मामून, सीरतुल नोमान, अल ग़ज़ाली, सवाने मौलाना रूम, सफ़रनामा रूम व मिस्र व शाम और सीरतुल नबी शामिल हैं। हमारे पहले सबक का उन्वान है हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उस वक्त जबकि दावत हक़ के जवाब में हर तरफ से तलवार की जनकारें सुनाई दे रही थीं, हाफ़िज़ आलम ने मुसलमानों को दारुल अमान मदीना की तरफ रुख करने का हुक्म दिया, लेकिन ख़ुद वजूद अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो उन सितम गारों का हकीकी हदफ था, अपने लिए हुक्म खुदा का मुंतज़िर था। नबूवत का 13वां साल शुरू हुआ और अक्सर सहाबा रज़ी अल्लाह ताला मदीने पहुँच चुके, तो वही इलाही के मुताबिक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मदीने का अज़्म फरमाया। कुरैश ने देखा कि अब मुसलमान मदीने में जाकर ताकत पकड़े जाते हैं और वहाँ इस्लाम फैलता जाता है। चुनांचे लोगों ने मुख्तलिफ़ राहें पेश की। एक ने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में जंजीरें डालकर मकान में बंद कर दिया जाए। दूसरे ने कहा, जिला वतन कर देना काफ़ी है। अबू जहल ने कहा, हर कबीले से एक शख्स इंतखाब हो और पूरा मजमा एक साथ मिलकर तलवारों से उनका खात्मा कर दे। इस सूरत में उनका खून तमाम कबाइल में बट जाएगा और आले हाशिम के लिए तमाम कबाइल का मुकाबला न कर सकेंगे। इस अखीर राय पर इत्तफाक हो गया और झटपटे से आकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आस्ताना मुबारक का मुहासरा कर लिया। अहले अरब
زنانہ مکان کے اندر گھسنا معیوب سمجھتے تھے، اس لیے باہر ٹھہرے رہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نکلیں تو یہ فرض ادا کیا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قریش کو اس درجہ عداوت تھی، تاہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دیانت پر یہ اعتماد تھا کہ جس شخص کو کچھ مال یا اسباب امانت رکھنا ہوتا تھا آپ ہی کے پاس لا کر رکھتا تھا۔ اس وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بہت سی امانتیں جمع تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قریش کے ارادے کی پہلے سے خبر ہو چکی تھی۔ اس بنا پر جناب امیر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بلا کر فرمایا، مجھ کو ہجرت کا حکم ہو چکا ہے، میں آج مدینے روانہ ہو جاؤں گا، تم میرے پلنگ پر میری چادر اوڑھ کر سو رہو، صبح کو سب کی امانتیں جا کر واپس دے آنا۔ یہ سخت خطرے کا موقع تھا۔ جناب امیر کو معلوم ہو چکا تھا کہ قریش آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل کا ارادہ کر چکے ہیں، اور آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بستر خواب قتل گاہ کی زمین ہے، لیکن فاتح خیبر کے لیے قتل گاہ فرش گل تھا۔ کفار نے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کا محاصرہ کیا اور رات زیادہ گزر گئی تو قدرت نے ان کو بے خبر کر دیا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو سوتا چھوڑ کر باہر آئے، کعبے کو دیکھا اور فرمایا، مکہ تو مجھ کو تمام دنیا سے زیادہ عزیز ہے، لیکن تیرے فرزند مجھ کو رہنے نہیں دیتے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے پہلے قرارداد ہو چکی تھی۔ دونوں صاحب پہلے جبل ثور کے غار میں جا کر پوشیدہ ہوئے۔ یہ غار آج بھی موجود ہے اور بوسہ گاہ خلائق ہے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے عبداللہ جو نوخیز جوان تھے، شب کو غار میں ساتھ ہوتے، صبح منہ اندھیرے شہر چلے جاتے اور پتہ لگاتے کہ قریش کیا مشورے کر رہے ہیں۔ جو کچھ خبر ملتی شام کو آ کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کرتے، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کا غلام کچھ رات گئے بکریاں چرا کر لاتا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ ان کا دودھ پی لیتے۔ 3 دن تک صرف یہی غذا تھی، لیکن ابن ہشام نے لکھا ہے کہ روزانہ شام کو اسما رضی اللہ تعالی عنہا گھر سے کھانا پکا کر غار میں پہنچا آتی تھیں۔ اسی طرح 3 راتیں غار میں گزاریں۔ صبح قریش کی آنکھیں کھلیں تو پلنگ پر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بجائے جناب امیر تھے۔ ظالموں نے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو پکڑا اور حرم میں لے جا کر تھوڑی دیر محبوس رکھا اور چھوڑ دیا۔ پھر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاش میں نکلے، ڈھونڈتے ڈھونڈتے غار کے دہانے تک آ گئے۔ آہٹ پا کر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ غم زدہ ہوئے اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ اب دشمن اس قدر قریب آ گئے ہیں کہ اگر اپنے قدم پر ان کی نظر پڑ جائے تو ہم کو دیکھ لیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لا تحزن ان اللہ معنا، گھبراؤ نہیں، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ قریش نے اشتہار دیا کہ جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو گرفتار کر کے لائے گا اس کو ایک خون بہا کے برابر انعام دیا جائے گا۔ سراقہ بن جاشم نے سنا تو انعام کی امید میں نکلا۔ عین اس حالت میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روانہ ہو رہے تھے، اس نے
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ لیا اور گھوڑا دوڑا کر قریب آ گیا، لیکن گھوڑے نے ٹھوکر کھائی، وہ گر پڑا۔ ترکش سے فال کے تیر نکالے کہ حملہ کرنا چاہیے یا نہیں، جواب میں نہیں نکلا، لیکن 100 اونٹوں کا گراں بہا معاوضہ ایسا نہ تھا کہ تیر کی بات مان لی جاتی۔ دوبارہ گھوڑے پر سوار ہوا اور آگے بڑھا۔ اب کی بار گھوڑے کے پاؤں گھٹنوں تک زمین میں دھنس گئے، گھوڑے سے اتر پڑا اور پھر فال نکالی۔ اب بھی وہی جواب تھا، لیکن مقرر تجربے نے اس کی ہمت پست کر دی اور یقین ہو گیا کہ یہ کچھ اور آثار ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آ کر قریش کے اشتہار کا واقعہ سنایا اور درخواست کی کہ مجھ کو امن کی تحریر لکھ دیجیے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام عامر بن فہیرہ نے چمڑے کے ایک ٹکڑے پر فرمان امن لکھ دیا۔ تشریف آوری کی خبر مدینے میں پہنچ چکی تھی۔ تمام شہر ہمہ تن چشم انتظار تھا۔ معصوم بچے فخر اور جوش میں کہتے پھرتے تھے کہ پیغمبر آ رہے ہیں۔ لوگ ہر روز تڑکے سے نکل کر شہر کے باہر جمع ہوتے اور دوپہر تک انتظار کر کے حسرت کے ساتھ واپس چلے جاتے۔ ایک دن انتظار کر کے واپس جا چکے تھے کہ ایک یہودی نے قلعے سے دیکھا اور قرائن سے پہچان کر پکارا، اہل عرب، لو تم جس کا انتظار کرتے تھے وہ آ گیا۔ تمام شہر تکبیر کی آواز سے گونج اٹھا۔ عزیز طلبہ، یہ تھی جو ہم نے ایک ہی نشست میں اس سبق کی ریڈنگ کی۔ اب اگر ہم ایک ایک پیرا پہ روشنی ڈالیں، پہلے پیرا میں اگر آپ دیکھیں تو اس ہجرت کے آغاز کا ذکر کیا گیا ہے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کفار کی طرف سے دھمکیاں ملنے لگی تھیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مدینہ میں محفوظ رہنا مشکل ہو چکا تھا، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رب العزت کے حکم کے منتظر تھے کہ جب اللہ کی طرف سے مدینہ ہجرت کرنے کا حکم آئے تو وہ مدینہ کی طرف ہجرت کر جائیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت حقیقی ہدف تھے کفار کا۔ نعوذ باللہ، کفار نے آپ کو ختم کرنے کا ارادہ کر لیا تھا۔ دوسرے پہرے میں یہ بتایا گیا ہے کہ یہ ہجرت جو ہوئی یہ نبوت کا 13واں سال تھا، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت حاصل ہوئے 12 سال گزر چکے تھے اور 13واں سال جاری تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وقفے سے جبرائیل امین جو ہے وہ وحی لے کر آتے اور وحی کا سلسلہ جاری و ساری تھا، لہٰذا قریش جو ہے وہ مکہ میں ایک طاقتور قبیلہ تھا، جبکہ مسلمان جو وہ مدینہ میں طاقت پکڑ رہے تھے اور وہاں اسلام جو ہے تیزی سے پھیل رہا تھا، لہٰذا اللہ پاک نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ حکم صادر فرمایا کہ آپ جو ہیں مدینہ میں ہجرت کر جائیں، وہاں تشریف لے جائیں، وہاں آپ کی حفاظت ہوگی اور وہاں آپ محفوظ ہوں گے۔ ادھر مکہ میں قریش کے قبیلہ والے مختلف قسم کی رائیں پیش کر رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نعوذ باللہ کس قسم کا ناروا سلوک کیا جائے۔ ان میں سے مختلف قبائل اپنی اپنی رائیں پیش کر رہے تھے۔ ان میں سے ایک نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پاؤں زنجیریں ڈال کر انہیں مکان میں بند کر دیا جائے، جبکہ ایک قبیلے نے یہ مشورہ دیا کہ انہیں جلا وطن کر دیا جائے تو یہ ان کے لیے کافی ہوگا۔ ان میں سب سے بڑا دشمن جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا
اپنا ہی چچا تھا ابو جہل نے سب یہ مشورہ دیا کہ ہر قبیلے سے ایک شخص انتخاب ہو، یعنی ایک شخص کا انتخاب کیا جائے، اور پھر وہ تمام اشخاص جو ہے وہ مل کر تلواروں کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نعوذ باللہ خاتمہ کر دیں۔ اس صورت میں اس کا مشورہ تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خون تمام قبیلوں میں تقسیم ہو جائے گا، اور آل ہاشم جو ہیں وہ اکیلے کمزور ہیں، تمام قبیلوں کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے اور ان سے بدلہ نہیں لے سکیں گے۔ لہٰذا ابو جہل کی اس رائے پر تمام قبائل نے اتفاق کیا، اور انہوں نے اس رائے پر اتفاق کرتے ہوئے ایسے ہی تمام قبائل سے ایک ایک نوجوان تلوار باز کا انتخاب کیا اور گروہ کی شکل میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حملہ کرنے کے لیے بھیج دیا۔ تیسرے پیرا میں جیسا کہ بتایا گیا ہے کہ چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صادق بھی تھے اور امین بھی تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس مسلمانوں کی امانتیں بھی موجود تھیں اور دیگر غیر مسلم یعنی یہود وغیرہ بھی اپنی امانتیں رکھا کرتے تھے، تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بے شمار امانتیں موجود تھیں، تو لہٰذا آپ وہ امانتیں اس طرح چھوڑ کر نہیں جا سکتے تھے۔ لہٰذا آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر فرمایا کہ مجھے اللہ کی طرف سے ہجرت کا حکم ہو چکا ہے کہ میں مدینہ ہجرت کر جاؤں، اور میں آج رات ہی مدینہ کی طرف روانہ ہو جاؤں گا۔ تم میرے پلنگ پر یعنی میری چادر اوڑھ کر سو رہو، یعنی میرے پلنگ پر میری جگہ پہ میری چادر اوڑھ کر سو جانا، تاکہ کفار یہ سمجھیں کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی سو رہے ہیں۔ اور صبح کے وقت جن جن لوگوں کی امانتیں ہیں ان کی امانتیں انہیں واپس لوٹا دینا۔ اگرچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم تھا کہ یہ وقت سخت خطرے کا ہے، یہ عام وقت نہیں تھا، عام موقع نہیں تھا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بستر پر سونا کسی خطرے سے خالی نہیں تھا، لہٰذا حضرت اور یہ بھی جانتے تھے کہ قریش جو ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل کا نعوذ باللہ ارادہ کر چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو بستر خواب تھا وہ قتل گاہ کی زمین کی بجائے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو فاتح خیبر تھے ان کو پھولوں کا بستر معلوم ہوا۔ چوتھے پیرا میں اگر ہم دیکھیں تو وہ منظر پیش کیا گیا ہے جہاں پہ کفار نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کو گھیرے میں لے لیا، محاصرہ کر لیا، اور رات بہت گزر چکی تھی، تو لیکن چونکہ رات کا ایک حصہ بڑا حصہ گزر چکا تھا، تو لہٰذا رب العزت کی ذات نے انہیں ہوش و حواس سے بے خبر کر دیا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو سوتا چھوڑ کر باہر آئے اور ایک حسرت بری نظر سے کعبے کو دیکھا اور فرمایا، مکہ شہر سے مخاطب ہو کر فرمایا، اے مکہ تو مجھ کو تمام دنیا سے زیادہ عزیز ہے، لیکن کیا کروں، تیرے رہنے والے، تیرے فرزند، تیرے نوجوان مجھ کو رہنے نہیں دیتے یہاں، انہوں نے میرا رہنا مشکل کر دیا ہے، اگرچہ میں تجھے چھوڑنا نہیں چاہتا لیکن مجھے چھوڑنے پر مجبور کر دیا گیا ہے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پہلے ہی اس سلسلے میں بات ہو چکی تھی کہ ہجرت کا جو ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آئے گا تو آپ میرے ساتھ مدینہ روانہ ہوں گے۔ دونوں صاحب پہلے جبل ثور کے غار میں جا کر چھپے، یہ غار آج بھی موجود ہے اور لوگ اس غار پہ جا کر بوسہ دیتے ہیں۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ
अन्हो के बेटे अब्दुल्ला, जो कि एक नुखेस जवान थे, रात को गार में साथ होते और सुबह मुँह अंधेरे शहर चले आते और पता लगाते कि कुरैश क्या मशवरे कर रहे हैं, क्या साजिशें तरतीब दे रहे हैं। जो कुछ भी उनकी तरफ से ख़बर मिलती शाम को जाकर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर देते। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का एक ग़ुलाम भी उनके साथ साथ सफ़र में शामिल था, जो रात गए बकरियां चुरा कर लाता और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को उनका दूध पेश करता और आप दोनों उन बकरियों का दूध पीकर गुजारा करते। यहाँ तक कि 3 दिन तक सिर्फ़ यही ग़िज़ा थी कि आप दोनों ने बकरियों के दूध पर गुजारा किया। लेकिन इब्ने हशाम ने लिखा है कि रोज़ाना शाम को अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो कि हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की साहिबजादी थीं, वो घर से खाना पकाकर गार में पहुंचा आती थीं। इसी तरह 3 रातें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने गार में गुजारी। अगले पहरे में बताया गया है, वो मंज़र पेश किया गया है कि जब सुबह कुरैश की आँखें खुलीं तो उन्होंने पलंग पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बजाय हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला यानी जनाब अमीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सोया पाया। ज़ालिमों ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ अच्छा बर्ताव न किया, उन्हें गिरफ़्तार कर लिया और हरम में ले जाकर थोड़ी देर महबूस रखा और फिर रिहा कर दिया। फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में निकले, चूँकि उनका कहना था कि इन्हें गिरफ़्तार करके कैद करना फ़जूल है, हमें असल मुजरिम नाउज़ बिल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में निकलना चाहिए। ढूंढते ढूंढते गार के किनारे पहुंच गए और आहट पाकर, उनके कदमों की चाप पाकर हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला खौफज़दा हो गए, गमगीन हो गए और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आहिस्ता से अर्ज़ किया कि अब दुश्मन हमारे बहुत करीब आ गए हैं, अगर अपने कदम इनकी नज़र पर पड़ जाए तो हमको देख लेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, घबराओ नहीं, बेशक अल्लाह हमारे साथ है। चूँकि अल्लाह की मदद आप दोनों के साथ थी, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तसल्ली दी और ऐसा ही हुआ कि अल्लाह की मदद पहुंची और आप दोनों महफूज रहे। वो मकड़ी के जाले वाला वाक़या आपको मालूम है, आपने पढ़ा हुआ है इस्लामियात की किताबों में। अगले पैरे में कुरैश ने एक इश्तिहार दिया कि जो शख्स भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को या अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को गिरफ़्तार करके लाएगा, उसे एक खून बहा के बराबर यानी एक खून बहा के बराबर यानी 100 ऊँट इनाम दिया जाएगा। उस ज़माने में अगर कोई कत्ल हो जाता तो उसका जो है हरजाना जो था वो 100 ऊँट के बराबर था, अगर उसके वर्सा जो है उसे माफ़ करना चाहते थे। सराका बिन जाशम एक शख्स था, जालिम शख्स था। जब उसने सुना लालची शख्स था तो इनाम की उम्मीद में फ़ौरन निकला और ऐन उसी वक्त जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो वहाँ से निकल कर रास्ते गार से निकल कर रवाना हो रहे थे, उसने देख लिया और घोड़ा दौड़ाकर फ़ौरन करीब पहुँच गया। लेकिन अल्लाह ने मदद की, अल्लाह की गायबी इमदाद पहुँची और कुदरत ने वो करिश्मा दिखाया कि घोड़े ने ठोकर खाई और वो गिर पड़ा। फिर उसने तरकश से फाल के तीर निकाले कि हमला करना चाहिए या नहीं, जवाब में नहीं निकला। लेकिन 100 ऊँटों का इतना बड़ा मुआवजा ऐसा था जो उसे लालच से दूर नहीं कर सकता था। दोबारा घोड़े पर सवार हुआ और आगे बढ़ा।
अब की बार घोड़े के पांव घुटनों तक ज़मीन में धंस गए। घोड़े से उतरकर फिर फाल निकाली, अब भी वही जवाब था, लेकिन बार बार तजर्बे ने उसकी हिम्मत पस्त कर दी, उसे थका दिया। वो शिकस्त मान गया और उसे यकीन हो गया कि ये कोई ऐसी गायबी ताकत है जो उसे ऐसा करने से रोक रही है, लिहाजा उसे ऐसा नहीं करना चाहिए। तो लिहाजा उसने फ़ैसला किया और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर कुरैश के इश्तिहार का वाक़या सुनाया और इल्तिजा की कि मुझको अमन की तहरीर लिख दीजिए, कोई ऐसी तहरीर लिख दीजिए ए अल्लाह के नबी जो मैं मक्का वालों को पेश कर सकूं और ये झगड़ा, ये जंग टल जाए और ये खूनी तसादम जो है अमन में बदल जाए। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ग़ुलाम आमिर बिन फ़हीरा ने चमड़े के एक टुकड़े पर ये अमन का फरमान लिख दिया। जब तशरीफ़ आवरी की ख़बर मदीने पहुँच चुकी थी, तमाम शहर बड़ी शिद्दत के साथ, बड़ी बेचैनी के साथ आँखें मक्का की तरफ लगाए हुए था कि कब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ लाते हैं, कब उनका चेहरा अनवर उनको नज़र आता है, वो कब दूर से नमूदार होते हैं। वो बेचैनी से उनका इंतज़ार करते थे। लोग हर रोज़ सुबह सवेरे निकल कर शहर के बाहर जमा होते और दोपहर तक इंतज़ार करके हसरत के साथ वापस चले जाते। एक दिन ऐसा हुआ, इंतज़ार करके वापस जा चुके थे कि एक यहूदी ने कले से देखा और कराइन से पहचान कर पुकारा, अहले अरब, लो तुम जिसका इंतज़ार करते थे वो आ गया। उसने कले से खड़े होकर अंदाज़े से कराइन से ये पहचाना कि गालिबन यही वो नबी हैं जिसका मदीना वाले इंतज़ार कर रहे थे। लिहाजा उसने बुलंद आवाज़ में ऐलान किया, अहले अरब, लो तुम जिसका इंतज़ार करते थे वो आ गया। और इस खुशी में तमाम शहर मदीना जो है वो अल्लाहु अकबर की नारे तकबीर की आवाज़ से गूंज उठा और पूरे मदीना में खुशी की लहर दौड़ गई। अज़ीज़ तलबा, इस सबक की रीडिंग करने से पहले आपने ये करना है कि आप इस किताब के आखिर में दिए गए फ़रहंग से इसके मानी जो हैं वो ज़हन नशीन करेंगे, जैसा कि ये सफ़ा नंबर 145 पे दिया गया है। तो ये आप मानी सबसे पहले देखेंगे ताकि दौरान रीडिंग अगर किसी किस्म की आपको कोई दुश्वारी होती है तो उसके मानी आपको मालूम हों और रीडिंग के दौरान कोई वाक़या की दिलचस्पी में किसी किस्म की कोई रुकावट ना आए और इनके मानी जो हैं आपको पहले से मालूम हों। इस सबक के तमाम मुश्किल अल्फाज के मानी इस फ़रहंग में किताब के आखिर में दिए गए हैं। तो इंशाअल्लाह अगले लेक्चर में हम इस सबक की मश्क करेंगे और इसके सवालों का जायज़ा लेंगे और उनके जवाबात कैसे लिखने हैं उनको देखेंगे और आपको उसका तरीक़ाकार जो है बताया जाएगा। इसलिए तो आपने इस सबक को बग़ौर 2 या 3 मरतबा पढ़ना है और सबसे पहले इसके मानी याद करने हैं फ़रहंग से, फिर इसकी रीडिंग करनी है और फिर इसमें से आपने मारूज़ी सवालात तलाश करने हैं जो कि 15 नंबर के आपके पेपर में आते हैं और फिर दीगर मश्की सवालात जो हैं वो हम इंशाअल्लाह अगले सबक में उन पर का जायज़ा लेंगे और आपको बताया जाएगा कि आपने वो कैसे लिखने हैं। अगले लेक्चर के लिए आप सबको खुदा हाफिज़। अल्लाह आपका हामी व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम।